بالکل ठीक है। अच्छा मुझे ये बताइएगा, आपने हमारे प्रोग्राम में एक इंकशाफ किया था, अगर आप कहते हो तो मैं क्लिप सुनवा देता हूँ, सुनने वालों को ज़रा पता चल जाएगा कि आप डेफ़िनिटली आपका स्कूप है ये, आपका क्रेडिट है। आपने बताया था, पहले वो सुन लें, क्लिप सुन ये लें। सिर्फ जी ड्रामा है। जरूर, कि बहुत बड़ा कुछ होने वाला है, बहुत बड़ा कुछ होने वाला है। और ये सारा का सारा जो सिस्टम आपको नजर आ रहा है, जो सहूलतकारी फराम कर रही है, इस सिस्टम को तोड़ दिया जाएगा। जो सहूलतकारी का, नौमी वालों को सहूलतकारी का सिस्टम इसमें बन चुका है, एक यानी सिस्टम है, सिस्टम के मुकाबले में एक सिस्टम बन चुका है, जो कि किसी तरीके से जो है ना, वो अपने मौजूदा सिस्टम, जो रियासती सिस्टम है, उसके साथ जो है वो टकरा रहा है। उस सिस्टम को टोटे टोटे कर दिया जाएगा, उसका शराजा बिखेर दिया जाएगा। उसमें कोई भी बंदा किसी ओहदे पर भी बैठा हुआ है, किसी आईनी ओहदे पर भी बैठा हुआ है, तो उसको भी स्पेयर नहीं किया जाएगा। मैं बात समझ जाएं, ये लोग नहीं समझ रहे, ये लोग नहीं समझ रहे, इनको बड़ी कॉस्ट पे करनी पड़ेगी। ये ऐसे नहीं छोड़ा जा सकता, ऐसा नहीं छोड़ा जाएगा, और ऐसे ये छुतरे में कित मुहार नहीं छोड़ सकते। आप ये जो मर्जी कितने कर टाइम जाए और पीरियड में हो रियासत सकता खामोश है? रह जाए, रियासत नहीं खामोश रहेगी। ये कितना मतलब कितनी देर में हो सकता है? कितना और मज़ीद कितना टाइम लगेगा ये सिस्टम तोड़ने में, जो पैरेलल सिस्टम में खड़ा हो गया है? ये जून का महीना मेरे ख्याल से, इसी के अंदर अंदर जो कुछ होना हुआ हो जाएगा। इससे लंबा नहीं जा ओके, सकता ये मामला। ओके, फेयर ये एनफ, जून फेयर का एनफ। महीना जो है, जून का महीना है, चले 15 दिन अगले डाल दें, जुलाई पे डाल दें, इससे लंबा नहीं जाएगा। एक बहुत बड़ा आपने दावा किया था, फिर उसके बाद हमने देखा जो एक पैरेलल सिस्टम है, वो सिस्टम अपने वजन से ही टूटता हुआ नजर आ रहा है। जैसे अब वो, चूंकि आपका मामला पहले टेकअप हो गया, तो वो मैं बात कर नहीं सकता, लेकिन लोगों को पता है, लोगों को पता है कि क्या हो रहा है। और वो बहुत सी चीजें आपने प्रिडिक्ट की थी, बहुत बहुत बड़ी बात है। इस वक्त अगर दौरे हाजिर में कोई इतनी एक्यूरेसी है, तो वो आपकी है, ये आपका क्रेडिट है। अल्लाह ताला आपको इस तरह की मजीद अल्हम्दुलिल्लाह। तरक्कियां दे। मुझे ये पता करना है कि अब जुलाई का मिड आ रहा है और देख सिस्टम टूटता हुआ नजर आ रहा है, और मुकम्मल उसके बाद की जो सूरत हाल है उस पर थोड़ा बहुत हमें बताएं क्या होगा। देखिए होना क्या है, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि जब आपने एक शख्स की सहूलतकारी के लिए आप क्रीज से बाहर आ गए, एक शख्स की सहूलतकारी के लिए आप तड़प रहे हैं, एक शख्स की सहूलतकारी के लिए आपके दिल में बड़ा दर्द उठ रहा है, तो ये एक शख्स का मुल्क नहीं है, ये 24 करोड़ या 25 करोड़ आवाम का मुल्क है। एक शख्स के लिए कानून और बाकी कौम के लिए कानून और ऐसा नहीं चल सकता। कानून का मियाद या कानून जो है वो तमाम लोगों के लिए बराबर होना चाहिए। यही अनफॉर्चुनेट बात है, और यही जुडिशल एक्टिविज्म जो है, ये बड़ा जो है अनफॉर्चुनेट है इस मुल्क के लिए। इस जुडिशल एक्टिविज्म के नतीजे में एक प्राइम मिनिस्टर को फांसी की सजा मिल गई, बेगुनाह तौर के ऊपर। आज सुप्रीम कोर्ट ने कहा कुछ ऐसा पहले कि जी वो फांसी की सजा जो है वो गलत दी गई थी। तो क्या फिर जिन्होंने गलत सजा दी थी, क्या किसी ने उनको इंसाफ के कटहरे में लेकर आए? देखें यहाँ पर साकिब निसार साहब कैसे कैसे अजीबोगरीब किस्म के फैसले देखेंगे। क्या साकिब निसार को आज भी इंसाफ के कटहरे में लेकर किसी ने खड़ा किया? यही बात है ना, ये जज अपने जो ओहदे के ऊपर जब विराजमान होते हैं, तो ऐसे ऐसे फैसले देते हैं जिनकी आइन और कानून इनको इजाजत नहीं देता। इतने क्राइम कमिट कर जाते हैं, इतना गलत फैसला दे जाते हैं जो कानून और आइन की निगाह में जो है वो हीनियस क्राइम है, लेकिन फिर भी इनसे कोई सवाल नहीं करता। देखें, एक मैं बात करता हूं, लोगों को ये बात पसंद नहीं आती, कि जनरल परवेज मुशर्रफ जो है एक मिलिट्री डिक्टेटर थे, तो उनको खिलाफ भी मुशर्रफ ट्रीजन केस बना, उनको सजा दी गई, सजा पर अमल दरामद नहीं हुआ, हुकूमत कायम नहीं रही, पैनामा आ गया, जो कुछ भी हुआ हुआ। लेकिन एक अलामती तौर के ऊपर, यानी आपकी स्पेशल कोर्ट ने जनरल परवेज मुशर्रफ को साए मौत का हुक्म सुनाया। तो बात यह है कि क्या इस मुल्क में, क्या मैं या मेरे बच्चे ये चीज देखेंगे कि किसी जज ने गलत फैसला दिया हो, तो उस फैसले के नतीजे में उसको किसी ने अदालत के कटहरे में खड़ा किया हो? ये चीज मुझे कम अज कम अपनी जिंदगी में होती हुई दिखाई नहीं दे रही, लेकिन दुआ है कि अल्लाह ताला ये चीज होती हुई मैं देखूं। और ये चीज देखनी चाहिए आपको भी और मुझे भी, और हमारे बच्चों की जिंदगी से पहले पहले ये चीज होनी चाहिए। हमारी जिंदगी में हो जाए तो नथिंग लाइक इट। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये एक इमरान खान से मुतल्लिक सवाल है, फिर आखिरी सवाल है। पीटीआई ये कह रही है, जो बगावत का मुकदमा इमरान खान पे पंजाब हुकूमत ने जिसकी मंजूरी दी है, वो मुकदमा मिलिट्री कोर्ट में चलाने की कोशिश की जा रही है, क्या ऐसा ही है? देखें, पीटीआई जो है ना, वो एक वैसे जो है ना, चोर मचाए शोर। अब जो आपने 1971 वाली वीडियो ट्वीट की, या आप जिस तरह
SIFC کے اوپر آپ جو ہے تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، یا جس طریقے سے آپ جو ہے وہ فارمیشن کمانڈر کانفرنس کے اوپر آپ بھونڈے قسم کے الزامات عائد کر رہے ہیں، یہ چیزیں معذرت کے ساتھ کون کرتا ہے؟ اپنے ملک کے ساتھ، اپنے ملک کی جو دفاع کی ذمہ دار ادارہ ہے اس کے اوپر اس طرح حملے کون کرتا ہے؟ ایسا حملے کرنے والے کو آپ کیا قرار دیں گے؟ کیا وہ ملک دشمنی نہیں ہے؟ اگر یہ ملک دشمنی ہے تو اس ملک دشمنی کرنے والوں کو کیا قانون کے کٹہرے میں کھڑا کرنا جرم ہے؟ میرے خیال کے مطابق یہ بڑا اچھا اقدام ہے پنجاب حکومت کا کہ کم از کم قانون کے کٹہرے میں ان کو کھڑا کیا جائے، اور اس کے بعد ان کے خلاف کارروائی آگے بڑھنی چاہیے۔ ملٹری کورٹس والا معاملہ جو ہے، دیکھیں حملہ تو ریاست کے اوپر ہے نا، جہاں پر ملٹری کو آپ انوالو کر رہے ہیں، جہاں آپ کو ریاست کے دفاعی اداروں کو آپ انوالو کر رہے ہیں، اس میں آپ میوٹنی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو وہ معاملہ ملٹری کورٹس میں بھی جا سکتا ہے یا وہ دیگر کورٹس میں بھی چلا جائے، لیکن کم از کم ان کو قانون کے کٹارے میں کھڑا تو کرنا چاہیے، ان کو اکاؤنٹیبل تو جو ہے ٹھہرانا چاہیے۔ اب ڈیپینڈ کرتا ہے گورنمنٹ کے اوپر یا ملٹری کے اوپر کہ وہ ملٹری کورٹس میں اس میٹر کو ٹیک اپ کرتی ہے یا نہیں کرتی، لیکن بہرحال اس کا نتیجہ یہ برآمد یقینی طور پر ہو سکتا ہے کہ شاید پاکستان تحریک انصاف کے اوپر پابندی عائد کر دی جائے، کیونکہ وہ ان کا جو آفیشیل ٹویٹر ہینڈل ہے یا آفیشیل جو ان کا فیس بک پیج ہے یا ان کا PTI ہینڈل ہے، چاہے عمران خان کا ہے چاہے PTI کا ہے، وہاں سے یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ پوسٹ تو ہو رہی ہیں اور مسلسل پوسٹ کی جا رہی ہیں۔ آپ دیکھیں کہ عوام اور ادارے کے درمیان جو ہے وہ خلیج پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ود ان جو ادارہ ہے اس کے اندر بھی جو آپ کہتے ہیں کہ رینک اینڈ فائل کے اندر جو ہے وہ آپ کوشش کر رہی ہیں کہ وہاں پر جو ہے وہ آرڈر ڈسوبے کر دیں، تو یہ چیزیں کہاں قابل قبول ہوتی ہیں؟ یہ امریکہ میں بھی یہ چیزیں قابل قبول نہیں ہیں، یہ پاکستان میں بھی، یہ دنیا کے کسی بھی مہذب ملک کے اندر بھی اس قسم کی چیزیں کوئی بھی برداشت نہیں کرتا، اور ریاست پاکستان کو بھی یہ چیزیں برداشت نہیں کرنی چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہے، آخری سوال ہے، مختصر جواب دیجیے گا۔ صدیق جان نے آج بتایا ہے، بڑا دعویٰ کیا اس نے کہ میں دعوے سے کہتا ہوں عمران خان کی جو لیگل ٹیم ہے وہ ان سے غداری کر رہی ہے، مخلص کا ورڈ نہیں استعمال کیا اس نے، کہا غداری کر رہی ہے۔ غداری سے مطلب ان کے پاس کوئی ایویڈنس ہوں گے، کیسی چیزیں ہوں گی، یعنی غداری سے مطلب تو یہ انٹینشنلی جو ہے وہ عمران خان کو اندر رکھنا چاہتی کہ ایسا ہی کہ آپ کے پاس کیا اطلاعات ہے؟ دیکھیں یہ تو میں 100% نہیں کہہ سکتا، لیکن PTI کے اندر ایک دو تین گروپ بنے ہوئے ہیں۔ اب وہ صدیق جان صاحب کون سے گروپ کے ساتھ الائنڈ ہیں اور وہ کس کو کے خلاف جو ہے اس کے اندر گرم ہے، یہ تو جو آپ صدیق جان خود بتا سکتے ہیں، لیکن ود ان PTI جو ہے وہ کیا چل رہا ہے، وہ حالات اتنے اچھے نہیں ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ صدیق جان صاحب جو ہیں وہ ان کو پتا ہے کہ ان کے پاس بھیجنے کو صرف ایک ہی چیز ہے، اور وہ پاکستان تحریک انصاف ہے، لہٰذا وہ اپنے ویورز کے لیے وہ کچھ بھی بھیج سکتے ہیں۔ لہٰذا میں تو یہ کہوں گا کہ جس طرح کچھ چند لوگ ہیں آج تک جتنے ریلیف جو ان کی لیگل ٹیم دلوا چکی ہے تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو، میرے خیال سے یہ بھی انپریسیڈنٹڈ ہے۔ اتنے ریلیفز نہیں ملتے، جتنی ملاقاتیں عمران خان کی ہوئی ہیں، جتنی سہولتیں ان کو جیل میں مل چکی ہیں، یہ تمام کی تمام ان کی لیگل ٹیم نے کی کاوشوں کا نتیجہ ہے۔ لیکن بہرحال ان کے جو چند سیاستدان ایسے ہیں وہ یقینی طور پر پہنچاتے ہیں کہ عمران خان جیل میں رہیں تاکہ ان کا قد کاٹ جو ہے وہ بڑا قد کاٹ قائم رہے، کیونکہ عمران خان جس دن باہر آ گئے اس دن ان لوگوں نے جو اس ٹائم بڑے بڑے لیڈران ہیں وہ بونے دکھائی دیں گے PTI کے، تو لہٰذا ان کو تو سوٹ کرتا ہے عمران خان کا اندر رہنا۔ تو اس حد تک میں ان کی بات سے ایگری کروں گا کہ بہت سے لوگ اس وقت چاہتے ہیں ود ان PTI کہ عمران خان جیل کے اندر ہی رہیں، اور ویسے بھی عمران خان صاحب کے اپنے جو کر گزرے ہیں اس کے بعد ابھی تو ان کا ویسے جیل میں رہنا ہی ہے، تو ابھی اگر یہ لیگل ٹیم کچھ کوشش بھی کر لے اور کچھ سہولت کاری جو فراہم کرنے والے لوگ ہیں وہ سہولت کاری بھی فراہم کرنے کی بھرپور کوشش کر لیں، پھر بھی عمران خان نے جیل کے اندر ہی رہنا ہے، وہ باہر نہیں آ رہے، ابھی سال ڈیڑھ بالکل سال ٹھیک ہے، انتظار کریں۔ رابی چین چین لکھ رہا ہے۔ الحمدللہ جی، وہ یہ ہے کہ ایک بات جو اہم ہے جو سب کو یاد رکھنی چاہیے کہ راوی اس وقت بھی چین ہی چین لکھ رہا ہے۔